बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, कल एक ट्रेंड चलाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि चलो चलो अडियाला चलो, और आज मंगल के रोज़ इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन होता है। और यकीन मानिए कि अडियाला रोड जहाँ पर आपको इमरान खान की बहनें मुश्किल में नज़र आएंगी, पीटीआई के जो रहनुमा हैं वो मुश्किल में नज़र आएंगे, वहाँ पर आज अवाम की एक बड़ी तादाद इकट्ठी हुई। मुझे नहीं पता उनका ताल्लुक़ सिर्फ रावलपिंडी से है या वो पूरे मुल्क से या किसी ख़ास जगह से इकट्ठे हो के है, व्हाटएवर। मामला ये है कि जिस रोड पे खौफ इतना नज़र आता है कि जगह जगह पर पिकेट्स हैं, जगह जगह पर रोक कर चेकिंग है, जगह जगह पर आपसे कहा जाता है कि आप कई किलोमीटर पैदल चल सकते हैं या आपको किसी और जगह पर रोक दिया जाता है, वहाँ पर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस ट्रेंड के बाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस पूरे मामले के बाद आज वहाँ पर लोगों की बहुत बड़ी तादाद नजर आई और किसी एक चेहरे के ऊपर खौफ नहीं था। इस रोड के ऊपर आना, एहतजाज करना, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन उठाना, इमरान खान के नारे लगाना, ये इतना आसान काम नहीं है, लेकिन आज लोगों ने जाहिर किया। ये जवाब है उन तमाम लोगों को या उन तमाम सियासी रहनुमाओं को जो ये समझते हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत नहीं, या एटलीस्ट लोग जो हैं वो खान साहब से हट गए हैं, खान साहब से बिल्कुल अलहदा हो गए हैं। इमरान खान की जो लोग कहते हैं ना कि जो मकबूलियत सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक है, ज़मीनी हक़ाइक़ भी उसी से मुताल्लिक़ हैं, उसके बरक्स नहीं हैं। आज अडियाला रोड पे लोग बहुत बड़ी तादाद में इकट्ठे हुए। ये जो प्रोसेस इस वक्त पाकिस्तान में चल रहा है, ये याद रखिए कि ये एक नई नस्ल तैयार हो रही है। इसमें मुमासलत आपको 47 की जिद्दोजहद वाली मिलती है। उस वक्त अंग्रेज़ों से और हिंदुओं से आज़ादी के तौर पे हम अपने अलहदा मुल्क की तरफ आए थे, और उस दौर में भी कायद की क़यादत में आपको छोटे बच्चे जो अपना बचपन भूल गए थे वो इस स्ट्रगल में, इस जिद्दोजहद में आपको नज़र आएंगे। आज हमारे इस दौर में हमारी जो आइंदा आने वाली नस्लें हैं वो आपको इस स्ट्रगल में नज़र आती हैं। इमरान खान साहब का कोई एहतजाज उठाकर देख ले, इमरान खान साहब का जलसा उठाकर देख लें, या इमरान खान के नाम पे कहीं पे इकट्ठ हो रहा हो, वहाँ पर आपको यूथ तो नज़र आती है, मगर उस यूथ के अंदर आने वाली अगली नस्ल भी नज़र आती है। वो बच्चे भी नज़र आते हैं जो अपने मुस्तकबिल की बात करते हैं। आपको किसी और पार्टी से रिलेटेड ऐसी चीज़ें, ऐसा मवाद नहीं मिलेगा कि इमरान खान के लिए बच्चे भी तड़पते हैं और वो बच्चे बात भी करते हैं और इमरान खान का नाम भी लेते हैं। उनको ये पता है कि एक मसीहा है, उसका नाम इमरान खान है। मैं ये नहीं कह रही कि इमरान खान कायद आज़म के कद के बराबर आ गए हैं, कायद आज़म की जगह सबसे ऊपर है, सबसे अलग है, सबसे जुदा है, लेकिन इमरान खान साहब की जो स्ट्रगल है वो अपनी ज़ाती मकासद के लिए इस वक्त नहीं है। उनके ऊपर बड़े इल्ज़ामात लगे कि वो एनआरओ मांग रहे हैं, बड़े इल्ज़ामात लगे कि वो इक़्तिदार मांग रहे हैं, लेकिन एक तवील अरसा जेल में गुजारने के बावजूद अगर एक आदमी टूट नहीं रहा, माफ़ी नहीं मांग रहा, या वो डील नहीं कर रहा, या वो जेल से बाहर नहीं आ रहा और उससे तकाजा है कि माफ़ी मांग लो तुम्हें बाहर ले आते हैं, वो कहता नहीं आता मैं, वो ये जाहिर करता है कि एक स्ट्रगल दौरे हाज़िर की इस वक्त इमरान खान कर रहे हैं, और जिसकी आने वाली जो नस्ल है हमारी वो उसकी सरबराही भी करेगी और उसी की सरपरस्ती के अंदर आगे भी जाएगी। अब जिस सोशल मीडिया को रोकने के लिए इमरान खान साहब के ऊपर बड़ा दबाव है, बड़ा ही दबाव है कि खान साहब जो हैं वो सोशल मीडिया को लगाम डालें, और पिछले एक दो दिनों में आपको ये चीज़ नज़र भी आई होगी कि कहा जा रहा है कि इमरान खान अगर सोशल मीडिया को लगाम डाल देते हैं, उनका हुक्म इस तरह से आ जाता है, तो आसानी उनके लिए भी है, पीटीआई के लिए भी है और पीटीआई के लोगों के लिए भी है। अब जो सोशल मीडिया है उसको लगाम डालने की बात क्यों होती है? वो इतना जालिम सोशल मीडिया है पीटीआई का, या इतने जालिम हो गए हैं लोग कि वो मौजूदा हालात में होने वाली जो चीज़ें हैं उसके लिए माजी के हवाले लेकर आ जाते हैं। अब राना सनाउल्लाह साहब का जो डेरा था या उनका घर है, वहाँ पे जो हमला हुआ नहीं होना चाहिए था, अगर ये हुआ तो नहीं होना चाहिए था, ये काबिल मुज़म्मत है, ये काबिल मुज़म्मत है। लेकिन उस एक हमले के नतीजे में मैं देख रही थी कि इस वक्त जो है वो शिबली फराज, उमर अयूब, जरताज गुल समेत 59 ऐसे मुल्ज़िमान हैं, 59 ऐसे मुल्ज़िमान हैं जिनको 10-10 साल कैद हो गई है। पीटीआई इस बात पे नाला है कि जी फवाद चौधरी सेम शहादतों के ऊपर बरी कैसे हो गए। सिर्फ फवाद चौधरी तक ना रहे पीटीआई, जब आप एहतसाब की बात करते हैं ना तो आप ज़ैन कुरैशी का नाम भी ले सकते हैं
کہ زین قریشی کیوں مبرہ ہوتے جا رہے ہیں ہر چیز سے؟ اگر فواد چودھری کے اوپر کان کھڑے ہوتے ہیں تو پھر زین قریشی کے اوپر بھی ہونے چاہیے۔ یہ ایک بحث علیحدہ ہے جو پی ٹی آئی اب دوبارہ سے اپنے اندر شروع کر رہی ہے، لیکن لوگوں نے جو یہ رانا ثناء اللہ کے گھر کے اوپر حملے کے اوپر سزائیں ہوئیں 10 سال، ان پہ ان ظالم سوشل میڈیا والوں نے ماڈل ٹاؤن کا قصہ نکال کے کھڑا کر دیا، جس کو ہوئے 10 سال گزر گئے، اور ان 10 سالوں میں جو 100 بندہ زخمی ہوا، 14 بندے مارے گئے، اور یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے حکم پہ ہوا تھا ماڈل ٹاؤن کا، آج تک نہ اس کے اوپر بات ہوئی، نہ انکوائری ہوئی، اور نہ ہی کوئی کٹہرے کے اندر آ کے کھڑا ہوا۔ اب یہاں پہ تکلیف دہ امر یہ ہے کہ جس گواہ کی گواہی کے اوپر یہ بڑے بڑے قداور لوگوں کو، شخصیات کو، 59 ملزمان سمیت 10 سال جیل کے اندر پھینکا گیا، اس میں جو گواہ ہے وہ ایک ایسا ایس ایچ او ہے جو کہ خود قاتل ہے، خود مجرم ہے، زیر حراست ہے۔ ایک مجرم کسی اور کے جرم کے اوپر گواہی دے رہا ہے اور جج صاحب اسے قبول کر کے تو 10 سال قید جو ہے وہ سنا رہے ہیں۔ سول لائن کے ایس ایچ او تھے، یہ سابقہ ایس ایچ او ذیشان رندھاوا، اور یہ گواہ کے طور پہ پیش ہوئے تھے۔ قصور کے ہی ایک شہری کے اغوا اور اس کے قتل کے جرم کے اندر یہ موصوف زیر حراست ہیں، مگر کہیں آپ کو یہ دلیل نہیں نظر آتی کہ قانون عجیب و غریب ہے۔ پاکستان میں ایک عجیب و غریب ماحول بنا ہوا ہے، ایک مجرم سے کسی جرم کے اوپر گواہی لے کے کسی کو سزا سنائی جا رہی ہے۔ مطلب ایک ہوتا ہے کہ آپ کسی عزت دار شخص سے پوچھتے ہیں، کسی معاشرے کے عزت دار آدمی سے بات کرتے ہیں جس کے اوپر خود کوئی دھبا نہ ہو، جو گواہی دینے کے قابل ہو، جس کی گواہی قابل اعتبار ہو، جس پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہو۔ یہاں پہ ایک مجرم کو کہا جا رہا ہے کہ سامنے والے بندوں کے خلاف تم گواہی دو، تمہارے مجرم کے کسی سامنے والے کے جرم کی گواہی کو جج صاحب بنیاد بنا کے 10 سال قید جو ہے وہ سنا رہے ہیں۔ اچھا، اب جاتے جاتے ایک جو امپورٹنٹ چیز آج کی ڈیولپمنٹ میں ہے، اس میں عمران خان صاحب کی چونکہ تینوں بہنوں کو اجازت ملی کہ خان صاحب سے بات کر لیں، ملاقات کر لیں، اور بیرسٹر گوہر کو بھی ملی۔ اس میں گزشتہ رات سلمان اکرم راجہ کا استعفیٰ دینے کا اعلان اور آج خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ ان کی ملاقات کی جو خبر آئی، اس میں نظر آ رہا ہے کہ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اس تبدیلی کی نوعیت مثبت ہوگی یا منفی ہوگی، لیکن تبدیلی آ رہی ہے، اور اس تبدیلی میں جو علیمہ خان صاحبہ ہیں وہ کچھ آج مجھے نظر آئیں، شاید وہ اکتاہٹ کا شکار تھیں۔ خان صاحب کے ساتھ بات چیت میں کیا بات ہوئی، کیا نہیں ہوئی، یہ وقت کے ساتھ بہت سی چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ پارٹی کے موجودہ صورتحال اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کی وجہ سے پریشان نظر آئیں، کیونکہ کوئی نہ کوئی بات مشاورت کے طور پہ کی جانی تھی، اسی لیے اجازت ملی کہ تینوں بہنیں عمران خان صاحب سے ملاقات کر لیں، ورنہ وہ کئی ہفتوں سے اسی سڑک پہ ہر ہفتے میں 2-3 بار خوار ہوتی ہیں، اٹھائی جاتی ہیں، کسی انٹرچینج پہ چھوڑ دی جاتی ہیں، بھوکی پیاسی بیٹھی رہتی ہیں، مگر وہاں رہتی ہیں۔ اور آج مجھے نظر آیا کہ تھوڑا سا کہیں نہ کہیں کچھ تبدیل ہو رہا ہے۔ اس تبدیلی کی نوعیت وقت کے ساتھ ہمارے سامنے آئے گی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو بہت سی چیزوں کے لیے شاید مجبور کیا جا رہا ہے، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے معاملات پہ اٹل ہیں، وہ تیار نہیں ہیں، اور یہی ایک پریشانی جو ہے یہ میرے خیال میں بڑی ہوتی جا رہی ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا استعفیٰ دینے کا اعلان یا پارٹی سے علیحدگی، سیکرٹری جنرل کے طور پہ علیحدہ ہونے کا اعلان علیمہ خان صاحبہ کو اس لیے بھی پریشان کر رہا ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے معاملات کو لے کے علیمہ خان کی جو ایک گرپ ہمیں نظر آتی ہے، گو کہ وہ کہتی ہیں وہ سیاسی نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب کے بعد جو ایک بڑا بوجھ ہے وہ ان کی بہنوں کے کندھوں پر ہے، کسی ایک کی بات نہیں ہے، تینوں بہنوں کے کندھوں کے اوپر ہے۔ تو اس لیے جب پارٹی کے منصف لوگ یا پارٹی سے محبت کرنے والے یا پارٹی کے لیے خلوص رکھنے والے لوگ جب علیحدہ ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ گڑبڑ ہے، اور اس گڑبڑ کے اندر کتنا نقصان یا کتنا فائدہ کس کے لیے ہے یہ وقت پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔